औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इससे पहले आप इस कहानी की 221 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 222 मुलाहिज़ा फरमाएं। ऐसा ना हो कि तुम्हें उस पर पछताने का मौका भी ना मिल सके। फिर वो दानिश की तरफ मुड़ते हुए बुरी तरह खर्चा, चलो उठो। उसके लहजे और अंदाज में कुछ ऐसी बात थी कि फिर दानिश शायद गैर इरादी तौर पर उछल कर उठ खड़ा हो गया था। उसने स्कूल के किसी बच्चे की तरह माँ से पूछा, मम्मा चला जाऊं? गार्ड मदर ने एक लम्हे कुछ सोचा, फिर सर हिलाकर बोली, हाँ चले जाओ। एक रात के लिए इंस्पेक्टर के मेहमान रह लो, ये भी क्या याद करेगा, सुबह तक तुम घर आ जाओगे। फिर वो रहीम गुल से मुखातिब हुई, मेरे बच्चे को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, उसे हवालात में भी 5 स्टार होटल जैसा आराम मिलना चाहिए, वरना तुम्हें इसका भी नतीजा भुगतना पड़ेगा। रहीम गुल ने गोया उसकी फरमाइश से महसूस होते हुए कहका लगाया, आजकल तो खुद 5 स्टार होटल में 5 स्टार होटल जैसा आराम नहीं मिलता, तुम हवालात में मांग रही हो। आज अगर शेख चिली जिंदा होता तो वो भी ऐसी फरमाइश नहीं कर सकता था। तुम वाकई बहुत दिलचस्प खातून हो। गार्ड मदर ने अपना मोटा सा निचला होंठ दांतों तले दबा लिया और कोई जवाब नहीं दिया। फिर दानिश ने मुर्दा से अंदाज में रहीम गुल के आगे आगे एक कदम बढ़ाया। दोनों माँ बेटा हम चारों की गन्नों के नरके में थे। उसमें शक नहीं था कि दोनों माँ बेटे ने अब तक बड़ी अकड़फूं दिखाई थी और हमें मरूब करने की पूरी कोशिश की थी। उनकी धमकियां खोखली भी नहीं थी, वो उन्हें अमली जामा पहनाने की पूरी अहलियत रखते थे। लेकिन अब गोया यकदम ही दोनों माँ बेटे की हिम्मत टूट कर रह गई थी। उन्होंने हर वो हरबा इस्तेमाल करके देख लिया था जो उनकी दानिश्त में कारगर हो सकता था। अब यकायक ही वो बुझे से दिखाई देने लगे थे। शायद उन्हें अंदाजा हो गया था कि उनका पाला किसी बिल्कुल ही सरफिरे पुलिस वाले से पड़ गया था। अगर उस वक्त उसके सामने उनका कुछ बस नहीं चल रहा था तो बाद में भी किसी कोशिश का कामयाब होना मुश्किल साबित हो सकता था। गार्ड मदर आगे बढ़ते हुए मुर्दा से लहजे में बोली, पहले मुझे बाहर निकलकर अपने आदमी को हुक्म देना पड़ेगा कि वो पीर दानिश को तुम्हारे साथ जाने दे, वरना वो उसे पुलिस के नरके में हरगिज घर से जाने नहीं देंगे। जान की परवाह किए बगैर भिड़ जाएंगे, ख्वाह मुखा खून खराबा होगा। ठीक है, तुम 2 कदम आगे चल सकती हो। रहीम गुल ने उसे इजाजत दी, लेकिन अगर तुम वाकई खून खराबे से बचना चाहती हो तो कोई होशियारी दिखाने की कोशिश न करना। गार्ड मदर ने उसे घूर कर देखा, लेकिन कुछ बोली नहीं। वो हमसे पहले कमरे से निकली। मैं उसके पीछे था, ताहम मैंने अपनी गन का रुख उसके कमर की तरफ नहीं रखा था। बाकी तीनों अफराद पीर दानिश को घेरे में लिए मेरे पीछे आ रहे थे। पीर दानिश के आदमी ड्राइवे में जमा थे। 2-3 आदमियों ने स्तूनों के पीछे पोजीशन ले रखी थी। उनके चेहरों पर बरहमी थी और वह गन्ने संभाले मुकाबले के लिए पूरी तरह तैयार थे। गार्ड मदर ने किसी मलका की तरह हाथ हवा में बुलंद करके गोया उन्हें ठंडे रहने का इशारा किया और बाआवाज बुलंद बोली, पीर साहब एक मुकदमे के सिलसिले में जरूरी बयान देने के लिए थाने तक जा रहे हैं। वो अपनी रजामंदी से जा रहे हैं, कोई उनका रास्ता रोकने या पुलिस के साथ उलझने की कोशिश ना करे। तुम सबको मालूम है कि हम कानून का एहतराम करने वाले लोग हैं और कानून के खिलाफ गोया काम नहीं करते। ड्राइवे में और सतूनों के पीछे कम अज कम 10 क्लाशिंकोव बरदार मौजूद थे। कोई बात नहीं था कि हमारी नजरों से ओझल कुछ दूसरी जगहों पर भी मुसल्लह अफराद मौजूद रहे हैं। बहरहाल लोग रास्ते में हायल थे। उन्होंने रास्ता छोड़ दिया, लेकिन एक शख्स पीर दानिश का कुछ ज्यादा दीवाना मालूम होता था। वो चिल्ला उठा, पुलिस पीर साहब को नहीं ले जा सकती, पुलिस को जो भी बयान लेना है यहीं ले ले। उसने क्लाशिंकोव सीधी कर ली। एन मुमकिन था कि वो अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर देता, लेकिन हम सब उस तरह एक दूसरे की आड़ में थे कि अगर वो सिर्फ पुलिस वालों को निशाना बनाना चाहता तो मुमकिन था कि पीर दानिश और गार्ड मदर भी जरूर गोलियों की जद में आ जाते। अगर वो पीर दानिश का इतना अंधा अकीदतमंद था तो यकीनन कोड़ मगज और जाहिल था, मगर इतनी अकल उसकी नाकारा खोपड़ी में भी मौजूद थी कि उसने अंधाधुंध ब्रश नहीं मारा। एक लम्हे के लिए हिचकिचा गया और 1-8 सेकंड उसे पोजीशन लेने में लग गया। इतनी देर में मैं उसके सर पर पहुंच चुका था, क्योंकि मेरे और उसके दरमियान ही फासला सबसे कम था। मैं अब भी फायर करना नहीं चाहता था, क्योंकि अगर एक बार गोली चलना शुरू हो जाती तो बहुत ज्यादा खूनरेजी हो सकती थी। वहां कोई मोर्चा बंदी तो थी नहीं, आमने सामने का मुकाबला था जो एक किस्म की खुदकुशी ही के मुतरादिफ होता है। वैसे भी हम गोया ये रिकॉर्ड कायम करना चाहते थे कि हमें एक गोली चलाए बगैर पीर दानिश को गिरफ्तार करके ले आए थे। मुश्किल मरहला तय हो चुका था। अब हम जाते जाते रिकॉर्ड खराब करना नहीं चाहते थे। कम अज कम मेरा ख्याल तो यही था। उससे पहले कि वो गधा ट्रैगर दबाता, मैंने अपनी गन दाएं हाथ से बाएं हाथ में मुंतकिल करते हुए उसकी कनपट्टी पर पूरी कुव्वत से घोंसा रसीद किया। उस घोंसे के पीछे गोया मेरी झुंझलाहट भी काम कर रही थी। मुझे अब तक अपनी सलाहियतों के जोहर दिखाने का कोई खास मौका नहीं मिला था। एक शख्स को गन का बट मार कर बेहोश करने के सिवा मैंने कुछ नहीं किया था। हालांकि यह हमारे हक में अच्छा ही हुआ था। इतना अहम कारनामा इतने पुरअमन और पुरस्कून अंदाज में हो गया था। रहीम गुल की दिली ख्वाहिश थी कि यह काम किसी शोर शराबे और खून खराबे के बगैर हो जाए। मुझे भी उससे इत्तेफाक था। उसके बावजूद न जाने क्यों पीर दानिश के चमचों के तासुरात देख देख कर मेरे हाथों में खुजली हो रही थी।
हालांकि मुझे ये भी एहसास था कि अपनी नकली मूंछों की वजह से मुझे काफी मोहतात रहने की जरूरत थी। धींगा मुश्ती और हाथापाई से बचने की कोशिश करनी चाहिए थी, लेकिन लाचौरी झुंझलाहट बहरतौर अपनी जगह थी। घोंसा इतना जोरदार था कि वो शख्स उछल कर मेरे अंदाजे से भी ज्यादा दूर जा गिरा और वहीं साख्त हो गया। बाकी लोग जो एक लम्हे के लिए दम बखुद हो गए थे, क्लचंकोफों का रुख मेरी तरफ करने लगे। गार्ड मदर भी एक सेकंड के लिए बदहवास हो चुकी थी, लेकिन वो फौरन ही संभलते हुए दोनों हाथ उठाकर चीखी, खबरदार कोई गोली न चलाए। उसकी आवाज दर दीवार को मुर्तज कर देने के लिए काफी थी। चारों तरफ गहरा सकूत छा गया, लेकिन ये कुछ ऐसा ही सकूत था जैसे अब किसी भी लम्हे कोई बम फटने की तवक्को हो। रहीम गुल के हल्के से कहकर ये सकूत तोड़ा। वो गार्ड मदर से मुखातिब था, तुमने देखा मेरे साथ जो लोग हैं उनका एक एक हाथ बर्दाश्त करना भी इन कराए के टट्टुओं के बस की बात नहीं है। एक एक सुरमा के लिए सिर्फ एक एक हाथ ही काफी है। गार्ड मदर सरलेजे में बोली, लेकिन शायद तुम ये भूल रहे हो कि ये हाथ पैरों की लड़ाई का जमाना नहीं है। सही जगह पर लगी हुई सिर्फ एक गोली बड़े से बड़े पहलवान के लिए काफी होती है। इसलिए आजकल 1.5 पसली का वो आदमी भी शहजोर है जिसके हाथ में गन है। अगर चाहूं तो अभी यहाँ तुम चारों की लाशें लहू में लिथड़ी नजर आएंगी, मगर मैं कानून से टक्कर लेना नहीं चाहती। रहीम कुल मुस्कुराए, ये महज तुम्हारी खाम ख्याली है। यहाँ सिर्फ हमारी लाशें लहू में लिथड़ी नजर आएंगी। यहाँ जो लाशें पड़ी पाई जाएंगी उनमें तुम्हारी और तुम्हारे चुन्ने मुन्ने बेटे के अलावा न जाने कितने मुहावजों की लाशें भी शामिल होंगी। मेरे ये साथी सिर्फ हाथ पांव चलाने ही में माहिर नहीं, गन्ने चलाने में भी बहरहाल तुम्हारे इन कदों से कहीं ज्यादा माहिर हैं। हम तो जान हथेली पर रख कर आए हैं, हमें तो जान की परवाह नहीं। अगर तुम और तुम्हारे हुक्म के ये गुलाम मरने का हौसला रखते हैं तो इन्हें गोली चलाने का हुक्म दे दो। गार्ड मदर, जिसका असल नाम मुझे अभी तक मालूम नहीं था, निचला होंठ दांतों में दबाए चंद सेकंड रहीम गुल को घूरती रही। वो एक अजीब सूरत हाल थी, सबकी उंगलियां ट्रैगरों पर थीं, मगर कोई गोली नहीं चला रहा था। हर शख्स गोया तनी हुई रस्सी पर खड़ा था। जब तक रस्सी पर था तब तक जिंदगी थी। रस्सी के नीचे मौत मौजूद और मुंह फाड़े उसकी मुंतजिर थी। पीरदानिश के आदमियों को तो यकीनन मौत की परवाह नहीं थी। इस किस्म के लोगों के कारिंदे वाकई रिपोर्ट से मुख्तलिफ नहीं होते। अपने आका का इशारा पाकर वो आंखें बंद करके अंधे कुएं में भी छलांग लगा सकते हैं। वो अपनी सोचने समझने की सलाहियत अपने आका के पास गिरवी रख देते हैं। वो खुद अपने बारे में कोई भी फैसला करना नहीं चाहते। उनके बारे में हर फैसला उनका आका करता है। चुनाचे उनका मुझे पता था कि उनके लिए गोली चलाना या गोली खाना कोई काबिल गौर मसला नहीं था, लेकिन गार्ड मदर या पीरदानिश एक खराज की तकलीफ उठाने के लिए तैयार नहीं थे। अगर वो इस वक्त हमारी गन्नों की जद पर न होते, किसी महफूज मकाम पर होते और अपने आदमी को हुक्म देने की पोजीशन में होते, तो यकीनन हम पर गोलियों को बुछाड़ कराने से दरेग न करते। नताइज ख्वाह कुछ भी होते, लेकिन उस वक्त खुद उनकी अपनी जिंदगी दाव पर लगी हुई थी। इसलिए गार्ड मदर अपने पत्ते बड़ी एहतियात से खिल रही थी। वो गहरी सांस लेकर गोया अपने आप पर जबर करते हुए बोली, इससे पहले कि मेरी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे जाए, तुम लोग यहाँ से चले जाओ। फिर उसने पीरदानिश को नीची आवाज में मुखातिब किया, घबराना मत, सब ठीक हो जाएगा। पीरदानिश मुस्कुराया और हैरतंगेज तौर पर तमानिये से बोला, इसमें घबराने की क्या बात है मम्मा। हम वाकई तनी हुई रस्सी पर चलने के अंदाज में आगे बढ़े। हमें हर तरफ नजर रखना पड़ रही थी। गार्ड मदर के सख्त अहकामात के बावजूद पीरदानिश का कोई सरपिरा गुलाम अचानक कुछ कर गुजरने का फैसला कर सकता था, लेकिन अब सकूत ही रहा और हम खैरियत से गेट तक पहुंचने में कामयाब हो गए। गेट हाउस के करीब खड़े हुए एक शख्स ने गेट खोला और रहीम गुल पीरदानिश को गाड़ी में बिठाकर बाहर ले गया। हम लोग बाद में उल्टे कदमों चलते हुए बाहर पहुंचे। अंदर गार्ड मदर की आवाज गूंजी और गेट बंद हो गया। वो गेट तक नहीं आई थी। मैंने देखा बंगले के दोनों कोनों पर पुलिस वाले गन्ने लिए मुस्तैद खड़े थे। मुझे मालूम था बंगले के अक में भी पुलिस फोर्स मौजूद रही होगी। अकरम ने वाकी टाकी पर उन्हें इतला दी कि पीरदानिश ने गिरफ्तारी दे दी थी, इसलिए मुहासरा खत्म किया जा रहा था। वो लोग वापस रवाना हो जाएं। हम गाड़ी में आ बैठे। सब लोग जिस तरतीब से आए थे उसी तरतीब से वापस रवाना हुए। पीरदानिश अब बिल्कुल खामोश था, ताहम वो अब भी बेपरवाह नजर आने की पूरी कोशिश कर रहा था। गाड़ी रहीम गुल अब भी खुद ड्राइव कर रहा था। पीरदानिश उसके साथ वाली सीट पर बैठा था। हम तीनों पिछली सीटों पर थे। रास्ते में एक जगह रहीम गुल ने सिग्नल पर गाड़ी रोकी तो पीरदानिश खुद कलामी किसी अंदाज में मुकराया, ये सब उस अफसल का किया तरह है। ये जुमला की मोटी गालियों से जुड़ा हुआ था। मैं कदरे हैरत से सोचे बगैर न रह सका कि उस किस्म के पीरों फकीरों के अकीदतमंद अगर इन्हें ऐसी गंदी गालियां देते सुन ले तो उनके तासरात क्या हों। लेकिन मैं उसी नतीजे पर पहुंचा कि उसकी अकीदत और एहतराम में कोई फर्क नहीं आएगा। हमारे यहाँ अकीदतों का सिलसिला कुछ अजीब ही था। लोग एक बार जिसे अकीदतों के ऊंचे सिंहासन पर बिठा देते थे, फिर ख्वाह उसे कुछ भी करते या कहते देख लेते, सुन लेते, मगर अकीदत में फर्क नहीं आ सकता था। अंधी अकीदत की इस्तिलाह शायद हमारे ही लोगों को देखकर ईजाद हुई थी। मेरे लिए बड़ी तकलीफ का मकाम था कि मैं एन पीरदानिश के पीछे बैठा था और दूसरी मरतबा अपनी शान में कसीदा ख्वानी सुन रहा था, लेकिन मैं उसे कोई जवाब नहीं दे सकता था, ना तो अमली तौर पर और ना ही जुबानी तौर पर। अजीब बेबसी थी।
کاش میں اس کی کھوپڑی پر کم از کم ایک ہاتھ تو رسید کر ہی سکتا، خصوصاً جب کہ کھوپڑی عین میرے سامنے تھی۔ رحیم گل گویا میری دلجوئی کے لیے پھر دانش سے مخاطب ہوا، تمہاری سوئی خواہ مخواہ افضل پر اٹک کر رہ گئی ہے، تمہارے خلاف یہ کارروائی صرف افضل کی کوشش کی وجہ سے نہیں ہو رہی۔ اب تم بار بار اتنے زور و شور سے اس کا نام لے رہے ہو تو شاید میں خود اسے اس کیس میں گھسیٹ لاؤں اور بطور گواہ اس سے جو بھی مدد مل سکے وہ حاصل کروں، لیکن تمہاری گرفتاری اصل میں کسی اور کی وجہ سے عمل میں آئی ہے، وہی تمہیں پھانسی کے تختے تک پہنچائے گا۔ پھر دانش نے ہلکا سا کہکا لگایا، اس کا مطلب تھا کہ اپنی عظیم ماما کی عدم موجودگی میں بھی اس کی خود اعتمادی برقرار تھی۔ گو کہ اس کا کہکا کچھ کھوکھلا سا تھا، لیکن وہ خوفزدہ بہرحال نہیں تھا۔ اسے گویا محظوظ ہوتے ہوئے رحیم گل کی طرف دیکھا اور نرم لہجے میں بولا، تم نے تو واقعی ابھی سے مجھے پھانسی چڑھانے کے خواب دیکھنے شروع کر دیے، کیا تم واقعی اتنے ہی احمق ہو؟ ہاں میں اتنا ہی احمق ہوں، بلکہ اس سے بھی زیادہ، رحیم گل نے تسلیم کیا۔ تم جیسے لوگ مجھ جیسے افسروں کو ہمیشہ سے احمق ہی کہتے ہیں، لیکن قابل غور بات یہ ہے کہ تم جیسے مگر مچھوں پر ہاتھ ڈالنے کا حوصلہ مجھ جیسے احمقوں ہی میں ہوتا ہے۔ عام طور پر ان احمقوں کا انجام بھی عبرتناک ہی ہوتا ہے، پھر دانش نے کہا۔ یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ کسی کا انجام عبرتناک ہوتا ہے، رحیم گل بے پرواہی سے بولا۔ وقت تو جو بتائے گا سو بتائے گا، فی الحال تم مجھے یہ بتا دو کہ کس کے کہنے پر تم اتنا اچھل رہے ہو؟ تمہیں کسی نے تھپکی تو ضرور دی ہوگی جس کی وجہ سے تم نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے، پھر دانش نے کہا۔ ہاں مجھے میرے ضمیر نے تھپکی دی تھی، رحیم گل نے جواب دیا۔ میں پھر دانش کا صرف سائیڈ پوز دیکھ رہا تھا، اس آدھے چہرے سے ہی اس کی بدمزگی کا اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا۔ وہ بیزاری سے ہاتھ ہلا کر بولا، یار اس قسم کی باتیں بہت ہو چکی، اب ٹھیک ٹھیک بات کرو۔ میں نے اور میری والدہ نے تم سے اتنا تعاون کیا ہے، تمہارے لیے کوئی مسئلہ کھڑا نہیں کیا۔ ہاں اب تو شاید باضمیر پولیس افسروں کو اس بات پر بھی بڑے مجرموں کا شکریہ ادا کرنا پڑے گا کہ انہوں نے مقابلہ کیے بغیر گرفتار ہونا گوارا فرما لیا، رحیم گل تلخ لہجے میں بولا۔ دیکھو اگر تم اتنے ہی باضمیر اور قانون کے اتنے ہی دیانتدار محافظ ہو تو تمہیں ایک بات کا خیال رکھنا چاہیے، پھر دانش نہایت ملامت سے بولا۔ ابھی مجھے کسی عدالت نے مجرم قرار نہیں دیا ہے، اس لیے تمہیں قانون اور اخلاقیات کا خیال رکھتے ہوئے مجھے ابھی سے مجرم کہہ کر مخاطب نہیں کرنا چاہیے۔ یہ صرف تمہارے اپنے خیالات ہیں اور تمہارے خیالات کا نام قانون نہیں ہے۔ درست ہے، رحیم گل نے بلا تعامل تسلیم کیا۔ مجھ میں یہ خرابی موجود ہے کہ میں زیادہ خبیث لوگوں کے معاملے میں زیادہ جذباتی ہو جاتا ہوں، لیکن چلو ٹھیک ہے، میں قانون کے تقاضے پورے کرنے کے لیے عدالت کے فیصلے سے پہلے تمہیں مجرم وغیرہ کہہ کر مخاطب نہیں کروں گا، میں بھی دوسرے لوگوں کی طرح تمہیں پیر صاحب کہہ کر مخاطب کروں گا۔ ہاں تو میرے لیے کیا حکم ہے پیر صاحب؟ پھر دانش نے اسے گھورا پھر گویا خود پر ضبط کرتے ہوئے بولا، ایک ملزم کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہوتا ہے، میں اپنے دفاع کا بندوبست کرنا چاہتا ہوں، اس لیے تم سے پوچھ رہا ہوں کہ کس شخص کی شے پا کر تم نے مجھ پر ہاتھ ڈالا ہے، مجھ کا نام معلوم ہونا چاہیے تاکہ اسی مناسبت سے میں اپنے دفاع کا انتظام کر سکوں۔ یہ بھی تمہیں وقت ہی بتائے گا، رحیم گل بظاہر سنجیدگی سے لیکن در حقیقت اسے چڑھانے والے لہجے میں بولا۔ صحیح وقت آنے پر تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ تم کس کی وجہ سے پھانسی چڑھ رہے ہو۔ پھر وہی پھانسی، آخر پھر دانش سے جھنجھلا ہی گیا۔ تم نے مجھے پھانسی چڑھوانا اتنا آسان کیوں سمجھ لیا ہے؟ کہتے کہیں کہ ابھی تمہارے سامنے بڑا لمبا چوڑا سفر ہے، مجھے پھانسی کے پھندے تک تو کیا جیل تک پہنچانے میں بھی تمہیں دانتوں پسینے آ جائیں گے۔ کوئی بات نہیں، رحیم گل نے بے پرواہی سے کہا، میرا کام محنت کرنا ہے، نتیجہ میں اوپر والے پر چھوڑ دیتا ہوں۔ پھر دانش سڑک کی طرف دیکھنے لگا اور چند لمحے خاموش رہا اور پھر دوبارہ رحیم گل کی طرف گردن گھماتے ہوئے بولا، میرا خیال ہے تمہیں میرے خلاف کوئی خاص گواہ میسر آ گیا ہے، اس کا نام ظفر جمال تو نہیں؟ میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد سی لہر دوڑ گئی۔ رحیم گل کو بھی یقیناً جھٹکا لگا تھا، لیکن میں عقب سے صحیح طور پر اس کے تاثرات نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ہمیں یہ تو معلوم تھا کہ پھر دانش احمق نہیں تھا، احمق لوگ اتنے ہاتھ پاؤں نہیں پھیلا سکتے تھے جتنے پھر دانش نے پھیلائے ہوئے تھے، پھر بھی ہم اس سے اتنی دانش مندی کی توقع نہیں رکھتے تھے۔ میرا خیال ہے میری طرح رحیم گل کو بھی توقع نہیں تھی کہ پھر دانش اتنی جلدی اتنا صحیح نتیجہ اخذ کرنے کی کوشش کرے گا۔ ظفر جمال، رحیم گل نے کھوکھلا سا کہہ لگایا، وہ کون ہے؟ پھر دانش نے کوئی جواب نہ دیا اور اسے گھورنے پر اکتفا کیا۔ رحیم گل ایک موڑ کاٹتے ہوئے بولا، تم نے کوئی جواب نہیں دیا، جواب مجھے نہیں تمہیں دینا چاہیے۔ پھر دانش نے کہا، مجھے تو معلوم نہیں یہ ظفر جمال کون ہے، رحیم گل بولا، لیکن اب تمہارے منہ سے اس کا نام نکل ہی گیا ہے تو مجھے اسے تلاش کرنا پڑے گا۔ تمہارے سوال سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شخص تمہارے خلاف بہت کارآمد گواہ ثابت ہو سکتا ہے، اشارہ دینے کا شکریہ۔ پھر دانش نے کوئی جواب نہ دیا، وہ بدستور خاموشی سے مزید چلنے میں رحیم گل کو گھورتا رہا، پھر سڑک کی طرف دیکھنے لگا۔ کچھ دیر بعد ہم تھانے جا پہنچے۔ رحیم گل پھر دانش کو اپنے ماتحتوں کے گھیرے میں لے کر اندر گیا، میں باہر گاڑی میں ہی بیٹھا رہا۔ میں صرف پھر دانش کو حراست میں لیے جانے تک ہی رحیم گل کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، اس سے آگے صورتحال کو وہ خود سنبھال سکتا تھا، مجھے اس کی مزید کارروائیوں کو دیکھنے کا تجسس نہیں تھا۔ میں اب اسے خدا حافظ کہہ کر رخصت ہونا چاہتا تھا، لیکن وہ کافی دیر بعد دوبارہ باہر آ گیا۔ وہ پولیس کی گاڑی سے اتر آیا۔ رحیم گل گاڑی کا سہارا لیتے ہوئے بولا، میں نے اسے حوالات میں ڈال دیا ہے اور حفاظت کا ٹھیک ٹھاک بندوبست کر دیا ہے، جلدی اس کے لیے سفارشی ٹیلی فون آنے شروع ہو جائیں گے۔ میں نے خیال ظاہر کیا اب تمہیں سفارشوں کی جلگار اور دوسرے دباؤ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔
تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ٹیلی فون ہمارے یہاں پہنچنے سے پہلے ہی آنا شروع ہو چکے ہیں۔ اس نے ہلکا سا کہکا لگانے کی کوشش کی۔ شاید اس وقت بھی میری میز پر فون کی گھنٹی بج رہی ہوگی۔ تم نے سفارش کرنے والے کو کیا جواب دیا؟ میں نے پوچھا۔ کچھ بھی نہیں، میں تو کوئی فون سن ہی نہیں سکا کیونکہ میں اس وقت تھانے میں موجود نہیں ہوں۔ اس نے معصومیت سے جواب دیا، کم از کم فون کرنے والوں کے لیے تو میں کل تک تھانے میں موجود نہیں ہوں گا۔ میں باہر کوئی ضروری کارروائیوں میں بے پناہ مصروف ہوں گا۔ اگر غلطی سے میں نے کبھی خود ہی فون اٹھا لیا تو یہ جواب شاید مجھے خود ہی دینا پڑ جائے گا۔ پھر ایک لمحے کے توقف سے وہ بولا، بہرحال سفارش کرنے والوں کے نام نوٹ کیے جا رہے ہیں۔ ظاہر ہے سب بڑے بڑے ہی لوگ ہیں، سفارش بڑے لوگوں ہی کی چلتی ہے۔ زندگی نے مہلت دی تو ان سب کو بھی کھنگالوں گا کہ ان کے اس پیر سے کیا مفادات وابستہ تھے۔ کل تک گارڈ مدر زیادہ تیزی سے حرکت میں آ جائے گی، کچھ اور ڈوریاں ہلائی جائیں گی، شاید پیر دانش کو چھڑانے والے خود پہنچنا شروع ہو جائیں۔ تمہیں یقین ہے کہ تم اس دباؤ کا مقابلہ کر لو گے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا، لیکن مجھے اس سلسلے میں بہت تیزی سے ساری کارروائیاں کرنی ہوں گی، ورنہ اسے قابو میں رکھنا مشکل ہو جائے گا۔ اس کی FIR تو میں کاٹ چکا ہوں۔ اس سے پہلے کہ اس کے وکیلوں کا تانتا بندنا شروع ہو جائے، کوئی شیطانی منصوبہ بنایا جائے، میں اسے عدالت میں پیش کر کے اس کا کم از کم 10-15 دن کا ریمانڈ لینا چاہتا ہوں۔ زیادہ سے زیادہ پرسوں تک مجھے اس کی عدالت میں پیش کرنا پڑے گا۔ ہاں تو پیش کر دینا، اس میں کیا قباحت ہے؟ میں نے کہا۔ پیش کرنے میں تو کوئی قباحت نہیں، لیکن اس کا ریمانڈ لینے میں مجھے کافی دقت پیش آ سکتی ہے۔ اس کے تفصیلی بیان کی بنیاد پر مجھے ریمانڈ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ضروری ہے کہ جج صاحب پیردانے سے مرعوب نہ ہوں اور صرف قانونی موجگافیوں میں نہ الجھیں، بلکہ اس معاملے کو ذرا انسانی ہمدردی کی بنیاد پر دیکھیں۔ اگر تم نے اپنا کیس اچھے طریقے سے پیش کیا تو مجھے امید ہے کہ ایسا ہی ہوگا۔ میں نے ایک بے عنوان سے خود اعتمادی محسوس کرتے ہوئے کہا۔ تم یہ سن کر حیرت ہوگی کہ پیردانش کے لیے جو فون اتنی جلدی آ چکے ہیں ان میں انصاری صاحب کا فون بھی شامل تھا۔ رحیم گل نے کہا۔ کون انصاری صاحب؟ میں نے جاننا چاہا۔ غلام فرید انصاری صاحب، جن کا فلاحی کاموں کے سلسلے میں بہت اونچا مقام ہے۔ رحیم گل نے بتایا، بہت بڑی سماجی شخصیت ہیں۔ اچھا وہ، میں نے گہری سانس لی۔ خیر، اس میں حیرت کی کوئی بات نہیں ہے۔ پیردانش کے قسم کے لوگ فلاحی انجمنوں کو بھی اپنے ہاتھ میں رکھنے کے لیے فرادلی سے احتیاط دیتے رہتے ہیں، بلکہ پیردانش کو تو شاید اس شعبے کی طرف توجہ دینے کی فرصت نہیں ملی، ورنہ کوئی بعید نہیں تھا کہ وہ خود اپنی کوئی فلاحی انجمن بنا لیتا اور اس میدان میں بھی پرانا نام بنا لیتا۔ بعض اوقات تو اس قسم کے لوگ ایک طرف کسی سیٹھ وغیرہ کو اغوا کروا کے 1-2 کروڑ تاوان وصول کرتے ہیں، دوسری طرف اس میں سے آدھا کسی فلاحی تنظیم کو عطیے کے طور پر دے دیتے ہیں۔ شاید اسی لیے غلام فرید انصاری صاحب برے وقت میں پیردانش کے لیے آواز بلند کرنے آئے ہوں گے۔ تعاون کے بعد کبھی نہ کبھی جوابی تعاون کا بھی تو وقت آتا ہے نا۔ ہاں، یہ بات تو ہے۔ رحیم گل نے تائید میں سر ہلایا۔ بہرحال اگر ریمانڈ مل جاتا ہے تو میرا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ اس دوران کوئی بڑی شخصیت بھی اسے ضمانت پر رہا کروانے کے لیے مداخلت نہیں کر سکے گی اور میں اس کے گرد شکنجہ مضبوطی سے کس دوں گا، لیکن میں ظفر جمال کو اتنی جلدی عدالت میں پیش نہیں کرنا چاہتا۔ وہ میرا ایسا پتا ہے، میں اسے ذرا دیر سے کھیلنا چاہتا ہوں۔ ان چکروں میں مت پڑو، میں نے مشورہ دیا۔ اگر ریمانڈ لینے کے لیے ظفر جمال کو گواہ کے طور پر عدالت میں پیش کرنا ضروری ہے تو کر دو۔ ہمارا مقصد تو صرف پیر دانش کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے، کوئی کریڈٹ لینا ہمارا مقصد نہیں ہے، اس لیے جس طرح بھی اصل مقصد حاصل ہوتا ہے کر لو۔ اس نے پرخیال انداز میں سر ہلایا۔ میں نے پوچھا، تم نے ظفر جمال کو کہاں رکھا ہے؟ وہ شریر سے انداز میں مسکرایا۔ تم سمجھ رہے ہو، میں روانی میں تمہیں بتا دوں گا، میں اتنا غیر حاضر دماغ نہیں ہوں، مجھے جاننے کا شوق نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے۔ میں نے اسے گھورا، مجھے صرف اس کی حفاظت کی فکر ہے۔ پیردانش کا شیطانی ذہن اس امکان تک پہنچ چکا ہے کہ ظفر جمال ہمارے ہاتھ لگ چکا ہے، تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ رحیم گل نے مجھے تسلی دی، وہ جہاں بھی ہے بہت ہی حفاظت سے ہے، اسے کورٹ میں پیش کرتے وقت بھی حفاظتی انتظامات کا بہت زیادہ خیال رکھنا۔ میں نے تاکید کی۔ یار اب تم مجھے میرا کام سکھانے کی کوشش مت کرو، رحیم گل مصنوعی بیزاری سے بولا۔ مانا کہ تم نے پولیس کی وردی پہن رکھی ہے، لیکن اب اپنے آپ کو سچ مچ پولیس والا مت سمجھنا شروع کر دو، اور اگر یہ وردی واقعی تمہاری اپنی بھی ہوتی تو تم سچ مچ پولیس والے ہوتے، تب بھی اس وردی کے لحاظ سے تم میرے ماتحت ہوتے اور اب تک کم از کم 2-3 مرتبہ مجھے سلیوٹ مار چکے ہوتے۔ خدا نہ کرے کہ میں پولیس والا ہوتا۔ میں نے کانوں کو ہاتھ لگایا، پھر میں نے اپنی گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، اب میں چلتا ہوں۔ وہ میرے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے بولا، وردی جلد واپس بھجوا دینا، اس کا اصل مالک اپنی نہایت پرانی اور کسی پٹی وردی پہنے اندر بیٹھا ڈیوٹی دے رہا ہے، میں تو خود جلد از جلد اسے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہوں، اسے پہن کر تو میرا عجیب حرکتیں کرنے کو جی چاہ رہا ہے۔ میں نے کہا، بس اب بکواس مت شروع کر دینا۔ رحیم گل نے میری بات کاٹتے ہوئے مجھے ڈانٹا۔ پھر میں اپنی کار کے قریب پہنچا تو وہ اس کا جائزہ لیتے ہوئے بولا، اس کی طرف تو میں نے توجہ ہی نہیں دی تھی، تم کسی ٹیکسی یا کھٹارا کار میں نہیں آ سکتے تھے، تمام راستے پولیس کے محکمے کو بدنام کرتے ہوئے آئے ہوگے اور اب بدنام کرتے ہوئے ہی جاؤ گے۔ یہ وردی پہن کر ایسی گاڑی میں آنا ضروری نہیں، راستے میں تمام دیکھنے والوں نے یہی سوچا ہوگا۔ ذرا دیدہ دلیری دیکھو، سب انسپیکٹر ہو کر کیسی ڈٹائی سے اتنی شاندار اور قیمتی گاڑی میں بیٹھا جا رہا ہے، حرام کی کمائی سے خریدی ہوگی، مگر اب تو ان لوگوں کو ذرا بھی شرم نہیں آ رہی، حرام کی کمائی سے خریدی ہوئی چیزوں کی سرعام نمائش کرتے ہیں۔ اب تمہیں واپس جاتے دیکھ کر بھی لوگ یہی سوچیں گے،
यही तो मैं चाहता हूँ, मैंने उसे चिढ़ाया। मैं तो जानबूझकर अच्छी गाड़ी में आया था, फिर मैंने ठंडी सांस ली। न जाने कितने पुलिस वाले होंगे जो ज़्यादा बड़े अफसर नहीं होंगे, लेकिन इस किस्म की गाड़ियों में घूमना अफोर्ड कर सकते होंगे। ये दूसरी बात है कि फ़िलहाल उन्होंने अपनी ख्वाहिश को दबा रखा होगा और रिटायरमेंट का इंतज़ार कर रहे होंगे। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, मैंने उसकी बात काट कर गाड़ी में बैठते हुए कहा। बस घबरा गए, उसने हल्का सा कहका लगा। मैंने उसके सवाल का जवाब दिए बगैर कहा, मुझे हर अहम बात से आगाह रखना, खासतौर पर कोर्ट में पेशी के प्रोग्राम से ज़रूर कबल अज़ वक्त मुतल्ला कर देना। सफ़र जमाल को पेश करने के बावजूद अगर तुम्हें पीर दानिश का रिमांड लेने में दिक्कत पेश आए तो फिर मैं कुछ करूँगा। अपना भी थोड़ा बहुत असर रसूख है। ये मगरमच्छ एक बार काबू में आ गया है, अब इसे निकलना नहीं चाहिए। तुमसे ज़्यादा ये मेरी ख्वाहिश है। रहीम गुल बोला और मैं उसे खुदा हाफिज़ कहकर वहाँ से रवाना हो गया।